हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। तो गाइस, आज की वीडियो हम लाए हैं एक बहुत बड़ी मशहूर शख्सियत हैं और इनकी एक नज़्म भी पढ़ेंगे हम। पहले इनके बारे में जान लेते हैं और इनके बारे में ख़ास बात बताऊंगा। ये इंडिपेंडेंस इंडिया जो हुआ है उससे पहले की इनकी दास्तान है, ठीक। तो देखते हैं, समझते हैं किस तरह से क्या चीज़ें हैं, ठीक। और इनका रिलेशन अलीगढ़ से, इनका रिलेशन पाकिस्तान से, इनका रिलेशन हैदराबाद से, पानीपत से और न जाने कहाँ कहाँ, समझ रहे हैं, बहावलपुर से, कई जगह से है। तो देखिए क्या है, किस तरह से इनका रिलेशन बनता है, तो देखेंगे इस वीडियो में इनके बारे में। तो उर्दू की एक बहुत बड़ी शख्सियत का नाम है, ठीक, वहीदुद्दीन सलीम, ठीक है। और ये 1869 में दुनिया में आए और 1927 ईस्वी को, कुछ लोग कहते हैं 27 ईस्वी को दुनिया से चले गए, ठीक। वहीदुद्दीन सलीम माहिर लिसानियात, सहाफ़ी, मुतरज्जिम, कामयाब मुसन्निफ़ और शायर थे, है ना। तो यहाँ पे माहिर लिसानियात यानी कि लिंग्विस्टिक के माहिर थे, ठीक है। और ये लिसानियात का मतलब लिंग्विस्टिक यानी लैंग्वेज से रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं, है ना, जो इल्म या नॉलेज होता है। सहाफ़ी से मतलब यहाँ पे ये है कि जर्नलिज़म भी इन्होंने किया था, थोड़ा बहुत जो भी था। मुतरज्जिम यानी ये ट्रांसलेटर भी थे, और मुसन्निफ़ यानी कि एक राइटर भी रहे, है ना, और शायर भी थे। उन्होंने पहले मफ्तूं और फिर सलीम तखल्लुस अख्तियार किया, ठीक है। मफ्तूं यानी जो शॉर्ट पोइट्री नेम होता है ना, जो उर्दू दुनिया में यूज़ किया जाता है उसको हम तखल्लुस बोलते हैं। तो अभी इनका सलीम इन्होंने आखिरी में या आखिरी दिनों में या बाद में, है ना, सलीम था इनका तखल्लुस पोइट्री नेम। या उससे पहले जब सबसे पहले शुरू किया पोइट्री करना तो उसमें इनका मफ्तूं नाम था। मफ्तूं का मतलब होता है शेदाई, यानी कि जिसे हम बोलते हैं आशिक या दीवाना। या मफ्तूं का एक मतलब और है फितने में डाला या पड़ा हुआ, ठीक है। पानीपत में इब्तदाई तालीम हासिल की, यानी जो अर्ली एजुकेशन थी वो पानीपत में, पंजाब में है, इस वक्त इंडिया में है, ठीक है। वहाँ पे इन्होंने एजुकेशन ली थी। कम उम्री में वालिद का इंतकाल हो गया, यानी इनके डैड का डेथ हो गई जब ये छोटे थे। 1882 ईस्वी में मिडिल स्कूल का इम्तहान पास किया। उसके बाद लाहौर के ओरिएंटल कॉलेज में तालीम जारी रखी, ठीक है। तालिब इल्मी का ज़माना गुर्बत में बसर हुआ, यानी गरीबी में इनका गुज़रा, ठीक है। एक दोस्त की वसातत से एरिटेन कॉलेज बहावलपुर में अलसना मशरिकिया के उस्ताद की जगह पर उनका तकर्रुर हो गया, ठीक है। तो ये कह सकते हैं गाइस, वसातत बोलते हैं यहाँ पे। मैं बता दूँ इसका मीनिंग, यानी दरमियान में या उसके ज़रिए या किसी का वसीला, किसी के ज़रिए, है ना। तो दोस्त की वसीला या दोस्त की मदद के ज़रिए, ऐसा कह सकते हैं, ठीक है। तो ये तकर्रुर हुआ यानी कि इनकी जॉब लगी, अपॉइंटमेंट हुआ एज ए टीचर, ठीक। हाल ही ने 1894 ईस्वी में उन्हें अलीगढ़ बुलवाया और सर सैयद से मुलाकात करवाई। सर सैयद वही जिन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बनाया है, ठीक है। 1907 ईस्वी में अलीगढ़ इंस्टीट्यूट गज़ट की इदारत के लिए, यानी एडिटर के लिए उन्हें मदऊ किया गया। क़याम अलीगढ़ में वहीदुद्दीन सलीम ने अंजुमन मुतरज्जिमीन कायम की थी, यानी अंजुमन मुतरज्जिम यानी कि एक तरह से सोसाइटी ऑफ ट्रांसलेटर्स, जिसका मकसद अंग्रेज़ी किताबों को उर्दू में मुंतकिल करना था, ठीक है। तो दोस्तों, जब हैदराबाद में जामिया उस्मानिया कायम की गई, जामिया उस्मानिया क्या, यानी उस्मानिया यूनिवर्सिटी कायम की गई, तो निसाब की यानी एकेडमिक की किताबों को तालिब इल्मों के लिए उर्दू में तर्जुमा करने की ज़रूरत पेश आई, ठीक है। रास मसूद और बाज़ दूसरे हजरात ने सलीम को हैदराबाद बुलवा लिया, ठीक है। यहाँ तर्जुमे के काम को आगे बढ़ाना था, जिसके लिए वज़ा इस्तिलाहात की कमेटी बनाई गई। वज़ा का मतलब, वज़ा यहाँ पे हुआ, इसका मतलब कि फॉर्मेट, यानी कोई चीज़ बनाने के काम, है ना, लिखने वाला फॉर्मेट। और इस्तिलाहात का मतलब होता है गाइस टर्मिनोलॉजी, या जो एक ये भी कह सकते हैं कि ऐसा किसी वर्ड्स का ऐसा मीनिंग जो सिर्फ पढ़े लिखे लोग समझते हैं। दूसरा मीनिंग भी होता है ना इस्तिलाहात।
تو اس طریقے سے آپ سمجھ سکتے ہیں. انگلش میں اگر ہم بولیں تو ٹرمنالوجی فارمیٹنگ وغیرہ یہ سب کی کمیٹی بنائی گئی ہے نا، یعنی کہ اس میں کچھ لوگ جڑے ہوں گے ظاہر ہے. اس میں مختلف علوم یعنی کہ الگ الگ نالج کے کتابوں کا ترجمہ کرنے کے سلسلے میں اصطلاحات سازی کی، یعنی یہ سب جو بنانا تھا ورڈز کو لکھ کر اور ٹرانسلیشن کرنا تھا. سازی مطلب کوئی چیز بنانا، اصطلاحات سازی یعنی اصطلاح بنانے کی. ٹھیک ہے. ضرورت پیش آئی جب شعبہ اردو کا قیام یعنی ڈپارٹمنٹ آف اردو کا قیام عمل میں آیا تو انہیں پروفیسر مقرر کر دیا گیا. ٹھیک، تو یہی ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ انڈیپینڈنس انڈیا میں اردو کے سب سے پہلے پروفیسر یعنی برٹش انڈیا میں اردو کے سب سے پہلے پروفیسر کون تھے؟ وحید الدین سلیم صاحب ہی تھے، جن کے بارے میں آج ہم یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو پروفیسر مقرر کر دیا گیا. آخری زمانے میں صحت کی خرابی کے باعث ملیح آباد چلے گئے، یعنی وقت کا جو زندگی کا آخری وقت تھا وہیں ان کا انتقال ہوا. ٹھیک ہے، پیش پلٹ کر کے ان کا بہت ہی اچھے سے ان کی جو نظم ہے اس کو ہم پڑھ لیتے ہیں اور سمجھانے کا کاریہ ہم اگلی ویڈیو میں کریں گے. تو دیکھتے ہیں. دیکھیے، دعوت انقلاب. کیا لے گا خاک مردہ افتادہ بن کے طوفان بن کہ ہے تیری فطرت میں انقلاب. کیوں ٹمٹمائے کرم کے شب تاب کی طرح بن سکتا ہے تو اوجے فلک پر اگر شہاب. وہ خاک ہو کہ جس سے ملیں ریزہ ہائے زر، وہ خاک ہو کہ جس سے ملیں ریزہ ہائے زر، وہ سنگ بن کے جس سے نکلتے ہیں لال ناب. چڑیوں کی طرح دانے پہ گرتا ہے کس لیے، پرواز رخ بلند، پرواز یعنی کہ اڑان، پرواز رخ بلند کہ تو بن سکے عقاب. عقاب بولتے ہیں باز ہوتا ہے، رات بہت اونچائی پہ اڑتا ہے. وہ چشمہ بن کے جس سے ہوں سرسبز کھیتیاں، وہ چشمہ بن کے جس سے ہوں سرسبز کھیتیاں، رہرو کو تو فریب نہ دے صورت سراب. اور سراب یہ ایک ورڈ ہے جو کہ ریگستان میں ایسا لگتا ہے کہ ہم دور پہ کہ پانی ہے، اور لیکن جب ہم قریب جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے پانی نہیں ہے، اسے ہی بولتے ہیں سراب. تو گائز یہ نظم تھی وحید الدین سلیم صاحب کی، اور اس میں کافی امپورٹنٹ چیزیں بتائی گئی ہیں. تو نیکسٹ ٹائم ہم اس کو دیکھیں گے تھوڑا سا تشریح کرنے کے لیے، لیکن ہم فی الحال دیکھ لیتے ہیں ورڈس میننگ کچھ. افتادہ بولتے ہیں گرا پڑا ہوا، کرمک شب تاب یعنی جگنو جو رات کو چمکتا ہے. ٹھیک ہے. اوج یعنی بلندی یا شان یا عروج. شہاب یعنی ستارہ کا نام. ٹھیک ہے، شہاب کا مطلب ستارہ ہوتا ہے. لال و ناب گہرے سرخ رنگ کا قیمتی پتھر. لال و ناب یعنی کہ لال جو ہوتا ہے نا ایک پتھر ہوتا ہے بہترین جو کہ بہت قیمتی ہوتا ہے، بہت مہنگا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، سرخ بولتے ہیں لال، ہے نا. اور ادھر دیکھ لیتے ہیں گائز، عقاب یعنی چیل کی شکل کے ایک بڑے پرندے کا نام. ٹھیک ہے. سراب ریگزار جس پر دور سے پانی کا گمان ہو، یا مطلب فریب نظر یا دھوکہ. ٹھیک ہے. تو گائز اتنی سی کہانی تھی. اب دیکھ لیتے ہیں غور کرنے والی بات، یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے نا. اس قطعے میں انسانی قوت یعنی طاقت اور اس کی خوبیوں کو بیان کیا گیا ہے، اور اس بات کا احساس دلایا گیا ہے کہ اگر انسان چاہے تو اپنی کوششوں سے ہر مشکل کو آسان بنا سکتا ہے. تو امید کرتا ہوں گائز یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، اور اگر پسند آئی تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اور ایک چیز میں بتانا چاہوں گا کہ نیکسٹ ٹائم ہم اسی نظم کو تھوڑا سا تشریح کریں گے. ٹھیک ہے. تو فی الحال اتنا ہی، اور اس ویڈیو کو شیئر کریں ان تک جن کو اس کی ضرورت ہے. چلیے پھر گائز ہوتی ہے آپ سے ملاقات، تب تک خوش رہیں. بائے بائے، ٹیک کیئر. آئی ہوپ گائز یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، اور اگر پسند آئی تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ان تک پہنچائیے گا جس کی اس کی ضرورت ہے. چلیے ملتے ہیں. بائے بائے، ٹیک کیئر.